10 अरब डॉलर का सवाल। मैं आपको चंद लम्हों के लिए एक बार फिर माजी में ले जाता हूँ। मार्च 2022 तक असद मजीद अमेरिका में हमारे सफीर थे। उनकी मुद्दत मुलाजिमत खत्म हो रही थी। उन्होंने अलविदाई मुलाकातें शुरू कर दी। 7 मार्च को अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी डोनाल्ड लू के साथ उनका अलविदाई लंच था। लंच पर असद मजीद ने शिकवा किया, मेरी मुद्दत खत्म हो गई लेकिन आपने सदर जो बाइडेन की हमारे वजीर आजम से बात नहीं कराई। ये सुनते ही डोनाल्ड लू ने शिकवों की पटारी खोल दी। उनका कहना था, इमरान खान ने 2022 के अमेरिकन सदारती इलेक्शंस में डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट किया था। आप लोगों की तरफ से अमेरिका मुखालिफ ट्वीट्स भी आती रहीं और इमरान खान ने फलां जगह पर ये कह दिया और ये फलां जगह पर ये कहते रहे, लिहाजा मैं सदर को किस मुंह से फोन करने का कहता वगैरह वगैरह। बहरहाल ये मीटिंग खत्म हो गई। सफीर असद मजीद ने वापसी पर मुलाकात का अहवाल लिखा और साइफर सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद को भिजवा दिया। सफीर ने मरासले के आखिर में लिखा, हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। अमेरिकी इंतजामिया हमसे नाराज है। हमें अपनी सिफारतकारी पर तवज्जो देनी होगी। प्रोटोकॉल के मुताबिक हमारे सिफारत खानों के ज्यादातर मरासले सेक्रेटरी खारजा, DGISI और GHQ आ जाते हैं और GHQ जाते हैं। आर्मी चीफ का स्टाफ मरासले पढ़कर अहम तरीन की समरी बनाता है और ये समरी बादशाह आर्मी चीफ को भिजवा दी जाती है। ये मरासला भी प्रोसेस से गुजरकर आर्मी चीफ तक पहुंच गया। 11 मार्च 2022 को कामरा एयरबेस में J-10C लड़ाका तैयारों की लॉन्चिंग थी। वजीर आजम और आर्मी चीफ दोनों इस तकरीब में मौजूद थे। जनरल कमर जावेद बाजवा ने वहाँ ये मरासला वजीर आजम को दिया और उनसे कहा, सर मैं आपको बार बार अर्ज कर रहा था, आप ट्वीट्स और बयानात में एहतियात किया करें। आप अपनी मर्जी किया करें लेकिन ओपनली बात न किया करें। आप अब इसका नतीजा देख लें। वजीर आजम ने मरासला खोला, पढ़ा, मुस्कुराए और आर्मी चीफ से कहा, जनरल साहब इस किस्म के मरासले आते रहते हैं, आप इसे सीरियस न लें, और साथ ही कागज लपेटकर जेब में डाल लिया। इमरान खान ने बाद 27 मार्च को परेड ग्राउंड के जलसे में एक कागज लहरा कर कहा, बाहर से हुकूमत गिराने की साजिश हो रही है, लिख कर धमकी दी गई। वजीर आजम की वो तकरीर हैरान कुन थी। वजारत खारजा से लेकर GHQ तक अफरा तफरी मच गई और धमकी और साजिश की तलाश शुरू हो गई। तहकीक के बाद पता चला ये कागज वही था जो आर्मी चीफ ने कामरा में वजीर आजम को दिया था और ये साइफर या मरासला नहीं था। ये महज समरी थी और ये मुख्तलिफ दफ्तरों और मेजों से होती हुई आर्मी चीफ तक पहुंची थी और आर्मी चीफ ने वो गुड फेथ में वजीर आजम को दिखाई थी, मगर इमरान खान ने इसे सियासी कार्ड बना दिया। ये कहानी का एक हिस्सा था। आप अब दूसरा हिस्सा भी मुलाहिजा कर लीजिए। 28 सितंबर 2022 को इमरान खान और प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान और 30 सितंबर को इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की ऑडियो रिकॉर्डिंग्स लीक हुई। ये ऑडियोज वजीर आजम हाउस में रिकॉर्ड हुई थी और इनमें वजीर आजम इमरान खान प्रिंसिपल सेक्रेटरी से कह रहे हैं, अब हमने बस सिर्फ खेलना है, इसके ऊपर नाम नहीं लेना अमेरिका का, सिर्फ खेलना है कि ये तारीख पहले से थी इसके ऊपर। और इसके बाद प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजीर आजम को मशवरा देते हैं, आप मीटिंग बुलाएं, उसमें वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी सुहेल महमूद ये खत पढ़ दें। मैं इसे रिकॉर्ड पर ले आऊंगा, मिनट्स मेरे हाथ में है, मैं खत को धमकी बना दूंगा। इमरान खान मीटिंग की वजह पूछते हैं तो प्रिंसिपल सेक्रेटरी बताते हैं, हमारे पास खत की ऑफिशियल कॉपी नहीं है, हमें इसे ऑफिशियल बनाने के लिए मीटिंग करनी चाहिए वगैरह वगैरह। आप अब अगर कामरा और खत की बैकग्राउंड को जहन में रखकर इस गुफ्तगू का तज्जिया करें तो आपको महसूस होगा वजीर आजम को जो ही समरी मिली उन्होंने उसी वक्त उस पर खेलने का फैसला कर लिया था। उन्होंने इस खेल में अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को शामिल किया और आजम खान ने इन्हें समरी को ऑफिशियल बनाने का मशवरा देना शुरू कर दिया था। दूसरी ऑडियो में इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर को एतमाद में लेते हैं और असद उमर कहते हैं, ये तो मीटिंग की ट्रांसक्रिप्शन है, ये लेटर नहीं। और इमरान खान कहते हैं, आप इसे छोड़ दो, पब्लिक को लेटर और ट्रांसक्रिप्शन का फर्क पता नहीं। अब सवाल पैदा होता है, क्या इसके बाद मीटिंग हुई थी और क्या इसमें सेक्रेटरी खारजा ने वो साइफर पढ़ा था? मेरी मालूमात के मुताबिक मीटिंग हुई थी, लेकिन सेक्रेटरी खारजा ने साइफर पढ़ने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था, मैं सरकारी हैसियत में ये नहीं कर सकता। सिफारत खानों के साइफर सेक्रेटरी खारजा के लिए होते हैं, हम सिर्फ साइफर्स की समरियां बनाकर मुतल्लिका महकमों को भिजवाते हैं, हम अपना सिस्टम किसी के लिए भी ओपन नहीं कर सकते। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने बादशाह सेक्रेटरी खारजा पर दबाव डाला और सेक्रेटरी खारजा ने ऑफिशियल चैनल से साइफर की समरी वजीर आजम हाउस भिजवा दी और ये समरी अब रिकॉर्ड से गायब है। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, वजीर आजम ने परेड ग्राउंड के जलसे में समरी लहराई और उसे लेटर करार दे दिया। ताहम असल साइफर 31 मार्च 2022 को कौमी सलामती कमेटी के इजलास में सामने आया। ये इजलास
پاس عمران خان کے مطالبے پر بلایا گیا تھا۔ سائفر کی کاپی تمام شرکاء کے سامنے رکھی گئی تھی، لیکن وہ کاپی ساتھ لے جا سکتے تھے اور نہ اس کے نوٹس بنا سکتے تھے۔ اسے صرف پڑھا جا سکتا تھا اور وہ پڑھا گیا، اور آخر میں ایک متفق کا اعلامیہ بھی جاری کیا گیا جس میں یہ ڈکلیئر کیا گیا پاکستان کے خلاف کوئی غیر ملکی سازش نہیں ہوئی۔ اس میٹنگ کے بعد وزیر اعظم اور آرمی چیف کی ملاقات بھی ہوئی تھی، اور عمران خان نے آرمی چیف سے کہا تھا، جنرل صاحب بس ڈیمیرش ہو گیا، یہ بات اب یہاں ختم ہو جائے گی، اور تمام لوگ خوشی خوشی گھروں کو واپس لوٹ گئے۔ لیکن بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی، وہ خط مراسلہ یا سائفر آگے بڑھتا چلا گیا، اور اس میں سے نیوٹرلز کا تانا بھی نکلا۔ امپورٹڈ حکومت کے ہیش ٹیگ نے بھی جنم لیا، میر صادق اور میر جعفر بھی پیدا ہوئے، غدار اور سازشی کا بیانیہ بھی بنا، اور آخر میں اس سے گیدڑ اور شیر بھی نکل گیا۔ اور آپ دیکھیے اب دسمبر میں 4 لوگوں کے نام بھی لیے جائیں گے۔ یہ تھی سائفر کم سمری کم خط کی کہانی، لیکن ہم اگر یہ ایشو وزیر اعظم ہاؤس کی آڈیو لیکس کے سامنے رکھ کر دیکھیں تو ہمیں چیونٹی اور ہاتھی کا تناسب محسوس ہوگا۔ وزیر اعظم کا آفس اور ہاؤس دونوں ملک کی اہم ترین جگہ ہیں، وہاں بکنگ ہونا اور پھر اس کا یوں لیک ہو جانا یہ ملکی تاریخ کا خوفناک ترین واقعہ ہے۔ افریقہ کے انتہائی پسماندہ ممالک میں بھی ایسے واقعات نہیں ہوتے، جبکہ ہم دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر پاور ہیں، اور ان آڈیو لیکس نے ثابت کر دیا ہمارے ملک کا کوئی بھی ادارہ کوئی بھی محفوظ نہیں۔ ہمارے اہم ترین دفتروں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ریکارڈ بھی ہوتا ہے، اور اس کی ریکارڈنگز پوری دنیا کے سامنے بھی آ سکتی ہیں۔ یہ بھی ثابت ہو گیا ملک دشمن لوگ اور ٹیکنالوجی ہمارے وزیر اعظم تک بھی پہنچ جاتی ہے، اور ہم لیکس کے بعد بھی انہیں پکڑ نہیں سکتے۔ چنانچہ پریشانی کی اصل بات عمران خان کی گفتگو نہیں، وزیر اعظم ہاؤس اور آفس کی سیکیورٹی ہے، اور اس واقعے نے ثابت کر دیا ہم اس معاملے میں بہت کمزور ہیں۔ اب سوال یہ ہے، یہ ریکارڈنگز کس نے کی اور کیسے کی؟ اس میں چند امکانات پیش کیے جا سکتے ہیں۔ پہلا امکان یہ ہے، ہمارے اپنے لوگوں کا کام، ہمارے اپنے اداروں نے بگنگ کے آلات لگائے، ریکارڈنگز کی، اور یہ ریکارڈنگز بعد ازاں سائبر اٹیک یا ہیکنگ کے ذریعے چوری ہو گئیں، یا پھر سیاسی اختلافات اداروں کے اندر پہنچ چکے ہیں اور اندر موجود کسی شخص نے ریکارڈنگز اوپن کر دی۔ دوسرا امکان، یہ کام کسی بیرونی طاقت یا ادارے نے کیا۔ آج کے دور میں وزٹنگ کارڈز، خطوں، برتنوں اور دھاگوں کے ذریعے بھی ریکارڈنگ کی جا سکتی ہے۔ وزٹنگ کارڈز میں بھی مائکرو چپ لگ جاتے ہیں، اور دھاگے کی شکل میں بھی چپس آ گئے ہیں، اور آپ 1.5 کلومیٹر کے فاصلے سے لیزر گن کے ذریعے بھی ریکارڈنگ کر سکتے ہیں۔ دور سے کوئی شخص لیزر بیم مارتا ہے، لیزر کھڑکی کے شیشے سے اندر جاتا ہے، اور سامنے موجود لوگوں کی گفتگو ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ اور تازہ ترین ٹیکنالوجی سیٹلائٹ بھی ہے، آپ سیٹلائٹ کے ذریعے کسی بھی ڈیوائس کو ریکارڈنگ مشین میں تبدیل کر سکتے ہیں جس میں چپ لگی ہو۔ لہٰذا آج کے زمانے میں ریکارڈنگ زیادہ مشکل کام نہیں، لیکن وی وی آئی پی عمارتوں اور سرکاری عمارتوں یا دفتروں میں موبائل فون نہیں جا سکتے۔ صدر اور وزیر اعظم بھی موبائل فون کیری نہیں کر سکتے، لیکن پاکستان میں ویٹرز اور سویپرز بھی جیب میں موبائل فون رکھ کر صدر اور وزیر اعظم کے دفتر میں گھس جاتے ہیں۔ ہماری پوری سرکار موبائل فونز پر چل رہی ہے، لہٰذا پھر سیکیورٹی کہاں ہوگی؟ معلومات کو خفیہ کہاں رکھا جا سکے گا؟ اور تیسرا امکان، پاکستان تحریک انصاف نے وزارت عظمیٰ سے فارغ ہوتے ہوتے وزیر اعظم آفس میں ریکارڈنگ ڈیوائسز لگا دیں، وزیر اعظم کی ریکارڈنگز کی اور وہ نشر کر دیں، اور حکومت نے جواب میں عمران خان اور اعظم خان کی آڈیوز ریلیز کر دیں۔ یہ 3 امکانات ہیں۔ حقیقت کیا ہے ہم دعوے سے نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ چیز طے ہے، ان آڈیو لیکس نے ملک کا رہا سہا بھرم بھی ختم کر دیا، اور یہ ثابت کر دیا پاکستان ایک غیر محفوظ ملک ہے۔ اس میں صدر، وزیر اعظم اور آرمی چیف کی گفتگو بھی محفوظ نہیں۔ لہٰذا سوال یہ ہے، کیا ہم ان حالات میں قائم رہ سکتے ہیں؟ یہ $10 ارب کا سوال ہے۔